डॉक्टर जाकिर नाइक साहब को पाकिस्तान में पाकिस्तानी कौम की तरफ से तमाम हाज़रीन की तरफ से खुशामदीद कहता हूँ, मरहबा कहता हूँ। आज हमारे लिए बहुत खुशी का दिन है और मैं इस मौके पे 2-3 बातें ज़रूर अर्ज़ करना चाहूँगा। सबसे पहली बात यह कि यहाँ बहुत सारे उलमा हैं, मुख्तलिफ़ रहनुमा हैं जो अपनी पार्टी की बात करते हैं, जो मकतब फ़िक्र की बात करते हैं। कोई देवबंदियत की बात करता है, कोई सुन्नी, कोई शिया, कोई बरेलवी, कोई अहले हदीस, कोई और बात करता है। लेकिन डॉक्टर जाकिर नाइक साहब इंसानियत की बात करते हैं। तो ये बहुत बड़ा हमारे लिए एक मौका है कि ये हम सबसे ऊपर बात कर रहे हैं और इनका जो दायरा कार है उसमें 8 बिलियन इंसान इनके सामने हैं। ये बहुत बड़ी बात है और मैं समझता हूँ कि डॉक्टर जाकिर नाइक साहब का हम शुक्रिया भी अदा करें, हम उनको बहुत ध्यान से भी सुने और ख़ास तौर पे हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़बान मुबारक से जो ऐलान कराया अल्लाह ताला ने, कुल या अय्युहन्नास इन्नी रसूलुल्लाहि इलैकुम जमीआ, तमाम इंसानों को कहा गया है कि मैं तुम सब का रसूल हूँ। तो डॉक्टर जाकिर नाइक साहब हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इसी बात के दाई हैं। ये कितनी बड़ी फजीलत की बात है। दूसरी बात, यहाँ जो हमारे हज़रात तशरीफ़ लाए हुए हैं, मुख्तलिफ़ मज़ाहिब के हज़रात तशरीफ़ लाए हुए हैं, मैं उनको भी खुशामदीद कहता हूँ और मैं एक उनसे दरख्वास्त करूँगा और एक आपसे दरख्वास्त करूँगा। आपसे तो मैं ये दरख्वास्त करना चाहता हूँ कि जो लोग भी किसी भी रियासत में किसी एग्रीमेंट के साथ, किसी नेशनलिटी के साथ, किसी वीज़े के साथ रहते हैं, उनके वो तमाम हुकूक हैं जो मुसलमान के हैं। तो इन जो अक़लियतें पाकिस्तान में रहती हैं उनकी जान, माल, तहफ़्फ़ुज़ और इज़्ज़त की हिफाजत हम सब पर फ़र्ज़ है। ये कितने अफसोस की बात है कि कोई एक आदमी हरकत करता है, पूरी बस्ती की बस्तियां जला दी जाती हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो अक़लियतों को नुकसान पहुंचाएगा तो क़यामत के दिन मैं खुद उसका दावेदार हूँगा। तो आप याद रखिए कि अगर अक़लियतों पे यहाँ कोई जुल्म होता है, कोई ज़्यादती होती है, कोई नुकसान होता है, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपका गिरबान पकड़ेंगे क़यामत के दिन। तो ये बहुत बुरी बात है, हमें इससे तौबा करनी चाहिए और इन जितनी भी लोग यहाँ रहते हैं उनका हमें ख्याल रखना चाहिए, चाहे वो सफारतकार हों, चाहे वो मुख्तलिफ़ अक़लियतों के लोग हों। इसी तरीके से मैं ये भी अर्ज़ करना चाहता हूँ आपसे कि हमें इसका पता होना चाहिए कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो तमाम हुकूक जो मुसलमानों को दिए हैं वो उन अक़लियतों को भी दिए हैं जो किसी मुआहदे के साथ रहते हैं। फ़ुक़हा ने लिखा है जैसे किसी मुसलमान की गीबत नाजायज़ है, ऐसे जो गैर मुस्लिम इस्लामी मुल्क में रहते हों उनकी गीबत भी नाजायज़ है, उनसे हसद करना भी नाजायज़ है। तो हम किस तरीके से लोगों पे जुल्म करते हैं और नाम सुनते ही हम उनको नुकसान पहुंचाते हैं, तो हमें इसका ख्याल रखना चाहिए। दूसरी बात इसी में कि हमारे दीन में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गैर मुस्लिमों के साथ, अक़लियतों के साथ क्या मामला किया था। मैं सिर्फ एक वाक़या आपसे अर्ज़ करूँगा कि हज़रत अबू बसरा ग़िफ़ारी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु वही कहते हैं कि हमारे इलाके में कहत हुआ तो कुछ खाने पीने को नहीं था, तो हमारी कबीले ने मशवरा किया कि हम मदीना चलते हैं, वहाँ खाने के लिए ज़रूर मिलेगा। व नहनु ला नुरीदुल इस्लाम, इस्लाम लाने का इरादा नहीं था। तो इससे मालूम हुआ कि जो गैर मुस्लिम हमारे मुल्क में रहते हैं अगर वो किसी परेशानी में मुब्तला हों तो उनके साथ हमारा इतना अच्छा रवैया होना चाहिए कि वो परेशानी में हमसे कहें, हम उनके साथ पहुँचें। तो वो कहते हैं कि मदीना में जब आए तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम जो वफद के लोग थे उनको तकसीम कर दिया और सहाबा कराम से कहा कि आप अपने घरों में ले जाएं, इनको रिहाइश भी दें, खाना भी खिलाएं। तो अबू बसरा ग़िफ़ारी कहते हैं कि मुझे कोई नहीं लेकर गया, मस्जिद में मैं अकेला रह गया और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और मुझे इसलिए नहीं लेकर गया कि मेरा कद 6 गज था, यानी 9 फुट कद था अबू बसरा ग़िफ़ारी का। तो ये महसूस हुआ कि इतने लंबे तिरंगे शख्स को कौन खाना खिलाएगा। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरा हाथ पकड़ा और मुझे घर ले गए। आपका भी रोज़ा था, घर वालों का भी रोज़ा था, 7 बकरियां थीं। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि इनको दूध पिलाएं। तो 7 बकरियों का दूध अबू बसरा ग़िफ़ारी कहते हैं कि मैं पी गया और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए और आपके घर वालों के लिए कुछ नहीं बचा। क्योंकि मैंने दूध बहुत ज़्यादा पी लिया था और पेट मेरा खाली था, तो मुझे इसहाल हो गए और पेट का मसला हुआ
اور مجھے اتنے اسہال ہوئے کہ میں بالکل بستر بھی خراب ہو گیا، میرے کپڑے بھی خراب ہوئے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو رات میں اس کا پتہ چلا، آپ خود تشریف لائے، فغسلنی، خود اپنے ہاتھ سے میرا بال و برات دھویا، وَأَزَّرَنِي بِإِزَارِي، اور اپنے کپڑے مجھے پہنائے۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا تو معاملہ اقلیتوں کے ساتھ یہ تھا، تو ہمیں بھی اس کا خیال رکھنا چاہیے۔ اسی طریقے سے جو حضرات یہاں تشریف لائے ہوئے ہیں مختلف مذاہب کے حضرات، میں ان سے کہتا ہوں کہ جس نبی نے آپ کے لیے وہ تمام حقوق دیے ہیں جو ایک عام مسلمان کے ہیں، تو اس نبی کا اکرام اور احترام آپ پر بھی کرنا چاہیے۔ اور خاص طور پہ جب آپ نے یہ کہہ دیا یا ایھا الناس انی رسول اللہ الیکم جمیعا، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سب انسانوں کے رسول ہیں، وہ آپ کے بھی رسول ہیں۔ یہ الگ بات ہے کہ آپ کو اطمینان نہ ہو، لیکن رسول اور نبی وہ آپ کے بھی ہیں۔ جیسے موسیٰ علیہ السلام ہم سب کے نبی ہیں، رسول ہیں، عیسیٰ علیہ السلام کو ہم سب مانتے ہیں، ایسی رسول اللہ بھی آپ کے بھی رسول ہیں۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ جتنے بھی غیر مسلم ہیں ان کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس دعوت کو سوچنا چاہیے اور اس پہ ان کو غور کرنا چاہیے۔ تیسری بات، میں مختلف جو مکاتب فکر کے ساتھ تشریف رکھتے ہیں، ہم لوگ کس بات پہ لڑتے ہیں؟ ہم سب لوگ یہاں پاکستانی ہیں، مسلمان ہیں، جو ہمارے آپس میں فقہی مسائل ہیں، نظریاتی مسائل ہیں، تو اپنے درسگاہ تک رکھیں، اپنے مدرسے تک رکھیں۔ دنیا میں پھیلا کر لوگوں کو لڑانا یہ فساد فی الارض ہے جو ناجائز ہے اور حرام ہے، اور اسی وجہ سے کتنے بڑے بڑے ملک ہمارے ہاتھوں سے چلے گئے ہیں۔ آج آپ دیکھ رہے ہیں کہ غزہ میں کیا ہو رہا ہے، لبنان میں کتنا بڑا سانیہ ہوا ہے حسن نصر اللہ کا، اسماعیل ہنیہ کا کتنا بڑا حادثہ ہوا ہے ایران میں، وہ دندناتے پھر رہے ہیں یہود و ہنود، اور ہم آپس میں لڑ رہے ہیں۔ تو میری آپ سے درخواست ہے کہ پارٹیاں اور اپنے مدرسے اور اپنے مکاتب فکر وہ ہمارے دین میں، شریعت میں ریاست سے نیچے آتے ہیں، تو ریاست کے لیے، ریاست کے چیلنجز کے لیے ہم سب کو اکٹھے ہونا چاہیے، ہمیں ایک دوسرے کا خیال رکھنا چاہیے۔ اور میں اس موقع پر یہاں سندھ حکومت کا بھی بہت شکر گزار ہوں، آئی جی، ڈی آئی جی اور یہاں کے جتنے بھی حضرات ہیں، انہوں نے ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب کی سیکورٹی کے لیے بہت زبردست ماشاءاللہ انتظامات کیے ہیں، اور میں مرکزی حکومت کا بھی شکر گزار ہوں، خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے ایک ایسے شخص کو جو اللہ کے نام کی وجہ سے، رب اللہ کہنے کی وجہ سے ہندوؤں نے اور کافروں نے ان کا بائیکاٹ کیا یا ان پہ پابندی لگائی، ہماری حکومت نے، ہماری ریاست نے ان کو شاہی مہمان کا درجہ دیا۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ قیامت کے لیے، ہمارے مرکزی حکومت کے لیے بہت بڑی بات ہوگی، اور اللہ تعالیٰ ہماری حکومت کو بھی بہت جزائے خیر عطا فرمائے۔ اور آخر میں گورنر صاحب کا میں بہت شکریہ ادا کرتا ہوں۔ گورنر صاحب جب سے تشریف لائے یہاں گورنر ہاؤس میں، آپ دیکھیں کہ علماء کو، مکاتب فکر کو، مختلف مذاہب کے لوگوں کو، کاروباری لوگوں کو، سفارتکاروں کو، ہر سطح پہ لوگوں کو بلا رہے ہیں۔ تو ہمیں اس وقت ایسے لیڈروں کی ضرورت ہے، اور ایسی لیڈرشپ ہمیں مرکز میں بھی چاہیے، صوبائی اس میں بھی چاہیے، گورنر ہاؤس میں بھی چاہیے، صدارتی ہاؤس میں بھی چاہیے۔ تو گورنر صاحب میں آپ کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں، آپ جس طریقے سے پوری عوام کو لے کر ساتھ چل رہے ہیں، غریبوں کی مدد کر رہے ہیں، تو ہم آپ کو سلام پیش کرتے ہیں، خراج تحسین پیش کرتے ہیں۔ ہم آپ کی زندگی کے لیے، آپ کے بچوں کے لیے، آپ کے والدین کے لیے، آپ کی فیملی کے لیے دل سے دعا گو ہیں۔ بہت شکریہ، جزاکم اللہ، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔